नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जावेद हूँ और आज हम एक हसास मसले पर जो ना सिर्फ हैदराबाद के लिए बल्कि सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए लम्हे फ़िक्र है। हमारी रियासत हैदराबाद में बेबाक अंदाज में अपनी बात रखने वाले सूफ़ी खैरुद्दीन साहब के यहाँ मौजूद हूँ और इस मसले पर बात करने के लिए कि जैसा कि आप जानते हैं कि जेपीसी की कमेटी को जो है वक्फ बोर्ड की जो बिल जो है तरमीमी बिल जो है ना पेश किया गया जो वहाँ पे है और वहाँ से हमको ये सहूलत है कि हम अपनी राय आम लोग भी रख सकते हैं। लेकिन अफसोस की ये बात है कि 25 करोड़ से ज़्यादा मुसलमान हिंदुस्तान में रहते और बसते हैं, लेकिन ऐसे हसास मसलों पर वो बोलने के लिए या अपनी राय देने के लिए तक भी तैयार नहीं है। लेकिन हम जानना ये चाहते हैं कि भाई आप अगर इस किस्म से गफलत का मुजाहरा करेंगे, अभी देखिए 16 तारीख 14 तारीख तक ही है, 4-5-6 दिन बाकी है, लेकिन अभी तक ताहाल 17 या 20 मुमकिन लाख तक जो है लोग अपनी राय का इजहार किए हैं, जबकि 25 करोड़ है। सवाल आपने सुना सूफी साहब, आपकी बेबाकी के लिए आप एक मशहूर हस्ती है और आपकी जो बात है खास तौर पे जो नौजवान तबका है वो लोग में सुनी जाती है और जो एकदम बासलाहियत तबका है वो भी लोग आपकी बात सुनते हैं। तो आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कि अभी बचे हैं 5 या 6 दिन? शुक्रिया। मैं तमाम सुनने वालों का, नाजरीन का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। अब आपका जो सवाल है ये बड़ा ही हसास सवाल है और हसास मसला है। तो इसकी एक अहम वजह ये है कि वक्फ के ताल्लुक़ से हमारे कायदीन, चाहे वो किसी भी सियासी जमात के हो, अवाम में वक्फ के ताल्लुक़ से शऊर बेदारी का काम आज तक नहीं हुआ। आज भी हज़ारों लाखों लोग ऐसे हैं कि वो ये समझते हैं कि औक़ाफ़ या वक्फ अगर कहा जाए तो ये हुकूमत का मामला है। हालांकि कायदीन को, सियासी समाजी कायदीन को ये चाहिए था कि वक्फ की अहमियत को अवाम में उजागर किया जाता, उनको बतलाया जाता कि ये वक्फ क्या है और इस जायदाद के हकदार कौन हैं, ये बतलाना चाहिए था। लेकिन ये काम हमारे पहले के हजरात ने नहीं किया और अभी भी गिने चुने लोग जो ना इसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो अब रही बात यह है कि आज जो इस मसले पर अपना राय देने के लिए जो लोग आगे नहीं बढ़ रहे हैं, इसकी अहम वजह यह है कि वो इसकी अहमियत को नहीं जानते। अगर अहमियत को जाने होते तो आज मैं समझता हूँ कि अब तक 5-6 करोड़ तो जो ना रायदही जो ना हो जाना चाहिए था, चले जाना, इजहार हो जाना चाहिए था। तो यहाँ पर अब हमारे तमाम सियासी कायदीन, समाजी कायदीन, दीनी मिली समाजी तंजीमों पर एक जिम्मेदारी आयद होती है कि अब जो वक्त बचा है इस वक्त में आप एड़ी चोटी का जोर लगाकर मुसलमानों में पहले वक्फ के ताल्लुक से उसका तारुफ कराएं, उसकी अहमियत को बतलाए। और अगर ये वक्फ अमेंडमेंट बिल अगर खुदा ना खास्ता अगर पार्लियामेंट में पास हो जाता है तो इसके मुज़िर असरात जो मुसलमानों पर पड़ने वाले हैं उससे वाकिफ कराना चाहिए। सूफी साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि अभी चूंकि वक्त बाकी नहीं है, सिर्फ तो 4 या 5 दिन बाकी, तो इन हालात के अंदर जो NGOs है या जो है फलाही तंजीमें हैं या आप जैसे जो है बाशऊर जो लोग हैं, उलमा है, मशाइखीन उज़्ज़ाम है, आप जैसे सूफ़ी लोग हैं, तो ऐसे लोग जो है इन 4-5 दिन का कैसा फ़ायदा उठाना चाहिए, उनके अंदर नौजवानों में शऊर बेदार कैसा करना चाहेंगे, ज़रा उसके लिए आप नौजवानों से अपील। अब मैं यहाँ पर आपको एक मिसाल देता हूँ कि जो हमारे पास भारत में NRC की जो तलवार लटक रही थी, तो उस वक्त हर फर्द जो है ना उसके खिलाफ खड़ा हो गया था। तो उसकी वजह ये थी कि अपनी शहरियत खतरे में नजर आ रही थी, अपना वजूद खतरे में नजर आ रहा था। तो यहाँ पर जात की बात थी, सब आगे बढ़ गए। लेकिन यहाँ पर जात से ज्यादा आपकी शिनाख्त की बात है कि जो वक्फ प्रॉपर्टी जो अल्लाह की अमानत है, और वक्फ प्रॉपर्टी में सिर्फ ज़मीनात नहीं है, इसमें दरगाहें हैं, मसाजिद है, आशुर खाने हैं, खबरस्तान हैं। तो अब अगर खुदा ना खास्ता ये बिल अगर पास हो जाए तो आपको दफन होने के लिए जगह कहाँ मिलेगी? मेरा सवाल ये है।
اور ہم یہ سوال آج سے نہیں بلکہ ایک عرصے سے ہم حکومت تلنگانہ سے کرتے ہوئے آ رہے ہیں کہ ہماری جو وقف لینڈ جو اطراف میں مضافات میں ہے اس وقف لینڈ کو قبرستان کے لیے ہم کو دیا جائے. لیکن اب گزشتہ حکومت نے جو ہے نا آنسو پوچھتے ہوئے وہ 1 لاکھ کچھ چلر ایکڑ جو ہے نا زمین قبرستان کے لیے اعلان ہوا, وہ فائل داخل ہو گئی اور وہ چاکلیٹ پالیسی جو KCR کی تھی انہوں نے اپنا کام کر دیا. لیکن اب جو موجودہ ہماری سرکار ہے وہ ابھی تک اس کے طرف کوئی قدم نہیں اٹھائی ہے. تو یہاں پر اہم مسئلہ یہ ہے, ہمارے مسلمانوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے. میں بہت اہم اشارہ دے رہا ہوں آپ کو, زیادہ دور کی بات نہیں ہے. آپ جو ہے نا NRC کے وقت جو پریشانی وہ تو جھیلے تھے, وہ تو آپ کی شناخت کی بات تھی, شہریت کی بات تھی. لیکن اب یہاں پر اب آپ ایک بات ذہن میں رکھ لیجئے کہ کووڈ کے وقت میتوں کا کیا حل ہوا تھا. اب یہ بات ذہن میں رکھیے صاحب آپ, صحیح پوائنٹ. کیونکہ الحمدللہ یہ خادم ایک عرصے سے میتوں کے لیے, غریب نادار میتوں کے لیے ہم خدمت کر رہے ہیں. تو یہ عالم تھا کہ ہم کو رات کی نیند حرام ہو گئی تھی, تو اتنے جو نا سخت حالات تھے کہ لوگ قبرستان میں جنازوں کو رکھ کر چلے گئے. ایسے بھی واقعات آئے ہیں. مسجد کے باہر گیٹ کے پاس مسجد بند ہے, اجازت نہیں ہے, نمبر سسٹم لگ گیا تھا, سیریل سے آنا. ہاں, تو آپ وہ حالات کو رکھیے. اگر وہ حالات خدا نہ خواستہ ہے بل پاس ہو جائے تو پھر ہم پر وہ وقت آ سکتا ہے, تو پھر ہم کہاں جائیں گے بھائی. پہلے یہ سوچیے آپ, ہم کو 2 گز زمین بھی ملنے والی نہیں ہے. تمام جو نا اراضیات جو نا چھین لیے جائیں گے, آپ کو جو نا پیدل کر دیا جائے گا, بلکہ آپ کے کئی مساجد کو شہید کر دیا جائے گا. کئی ہیریٹیج جو ہمارے آبا و اجداد نے, ہمارے حکمرانوں نے بنائے ہیں, اس کو ختم کر دیا جائے گا. اور کئی جو نا درگاہوں کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. عاشور خان نے تو تقریباً ختم ہو گئے ہیں. اب اس کا وجود بھی باقی نہیں ہے. اگر کوئی اس کو توڑے تو کوئی اس کے لیے آواز اٹھانے والا بھی نہیں. خیر, بات طویل ہو جاتی ہے. تو یہ اتنا سنگین مسئلہ ہے کہ ہم کو 2 گز زمین ملنا بھی دشوار ہو جائے گا. اب آپ یہ سمجھیے کہ میں اپنی خبر کی حفاظت کے لیے میں جو ہے نا اس کے خلاف میں اپنا جو نا اپنی رائے جو نا دینا ہے مجھے. یہ جب میں یہ رائے دوں گا تو میری 2 گز زمین محفوظ ہو جائیں گی. تو بہرحال ناظرین, آپ نے ابھی سنا جو ہے صوفی صاحب کا کہنا ہے کہ آپ جو ہے بچے 4-5 دن اس کے اندر ایک وقت کا ایک میسج کا آپ فائدہ اٹھائیے. اور QR کا جو کوڈ ہے, صرف کام کیا ہے ناظرین, آپ کو اے نوجوانوں, آپ سے بھی میری گزارش ہے کہ ہم کسی ہوٹل میں, کسی تجارت گاہ میں, کہ بزنس میں, کبھی دکان میں جا رہے ہیں تو اپنا جو ہے اس کو اسکین کر رہے ہیں, اسکین کر کے اپنا کیش جو ہے نا ادھر منتقل کر رہے ہیں. ناظرین, بس اتنی ہی تو بات ہے. یہ اپنی خبر کے لیے, جیسا کہ صوفی صاحب نے کہا کہ اپنی خبر کی خبر لیتے ہوئے, اپنی خبر کے لیے باخبر رہتے ہوئے آپ اپنا اسکین کے ذریعے بچے 5 دن ناظرین آپ اس میں حصہ لیجئے. اور ان میں نوجوانوں سے بھی اپیل کرتا ہوں, مسجد کے علماء سے بھی اپیل کرتا ہوں, اور جو خطیب ہے ان سے بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ اپنی مساجد میں میسج دیجئے کہ ہر کوئی اپنے گھر کا ایک فرد ایک فون سے میسج کرنے لگے, اور جو ہے نا انشاءاللہ کامیابی ہمارے سب. کچھ بولنا چاہتا ابھی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. ہمارے محلے کی مسجد اشرف کریم ہے, یہ ہمارے متولی صاحب ہیں. کل یہاں پر اجتماعی طور پر یہاں پر کاؤنٹر لگا کر اعلان کرتے ہوئے ہزاروں لوگوں کو یہاں پر رہنمائی کی گئی. تو میں یہاں سے اس چینل کے ذریعے سے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جمعہ کے دن جو جتنے NGOs ہے, دینی ملی سماجی تنظیمیں ہیں یا مساجد کے کمیٹی ہے, وہ لوگ اپنے اپنے مساجد کے سامنے کاؤنٹر لگائیے. پڑھے لکھے بچوں کی خدمات آپ کو آسانی سے مل سکتی ہیں, رضاکارانہ طور پر وہ خدمت انجام دے سکتے ہیں. تو ہر مسجد میں 3-3, 4-4 کاؤنٹر لگائیے, تو انشاءاللہ تعالی ایک ہی جمعے میں 1 کروڑ کا بھی جو ہے نا آنکڑا پار ہو سکتا ہے. اگرچہ کہ ہمارے لوگ اس کے اوپر توجہ دیں اور ضرور لینا چاہیے, یہ میری آپ تمام سے یہ گزارش ہے.
बहरहाल नाज़रीन, हमारी बात को हम यहीं पे ख़त्म करें कि एक नए मौजू के साथ नए उन्वान पर फिर इंशाअल्लाह सूफ़ी साहब से हम आपको रूबरू कराएंगे। जब तक के लिए दीजिए इजाज़त मोहम्मद जावेद को और सुभान सिद्दीकी साहब को। सिद्दीकी चैनल के इश्तिराक से आज हम आपके रूबरू हुए हैं, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। जब तक दीजिए इजाज़त मोहम्मद जावेद को। अल्लाह हाफ़िज़।